अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, क्या आप जानते हैं लैलतुल क़द्र को लैलतुल क़द्र क्यों कहा जाता है? और इस रात में ऐसा क्या होता है जो ये हज़ार महीनों से बेहतर होती है? और क्या आप जानते हैं इस रात में 83 साल 4 माह की इबादत से ज़्यादा इबादत करने वालों को सवाब मिलता है? अगर नहीं जानते तो ख़वातीन और हज़रात, आज हम यही सब बताने जा रहे हैं। और शब कद्र से मुताल्लिक बनी इसराइल के एक शख्स का वाक़या भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, लैलतुल क़द्र इंतहाई बरकत वाली रात है। इस रात को लैलतुल क़द्र इसलिए कहते हैं कि इस रात में साल भर के अहकाम नाफिज किए जाते हैं और फरिश्तों को साल भर के कामों और खिदमात पर मामूर किया जाता है। और ये भी कहा गया है कि इस रात की दीगर रातों पर शराफत व कद्र के बाइस इसको लैलतुल क़द्र कहते हैं। और ये भी मनकूल है कि क्योंकि इस शब में नेक अमाल मकबूल होते हैं और बारगाह इलाही में इनकी कद्र की जाती है, इसलिए इसको लैलतुल क़द्र कहते हैं। बुखारी शरीफ में है, फरमान मुस्तफ़ा, जिसने लैलतुल क़द्र में ईमान इखलास के साथ क़याम किया यानी नमाज पढ़ी तो उसके गुज़श्ता सगीरा गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। ख़वातीन और हज़रात, इस मुक़द्दस रात को हरगिज़ गफलत में नहीं गुजारना चाहिए। इस रात इबादत करने वालों को 1000 माह यानी 83 साल 4 माह से भी ज़्यादा इबादत का सवाब अता किया जाता है। इस रात में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम और फरिश्ते नाजिल होते हैं और फिर इबादत करने वालों से मुसाफ़ा करते हैं। इस मुबारक शब का हर एक लम्हा सलामती ही सलामती है और यह सलामती सुबह सादिक तक बरकरार रहती है। ये अल्लाह पाक का खासुल खास करम है कि ये अजीम रात सिर्फ़ अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके सदक़े में आपकी उम्मत को अता की गई है। अल्लाह पाक कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, तर्जुमाए कंजुल ईमान, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बेशक हमने इसे शब कद्र में उतारा और तुमने क्या जाना क्या शब कद्र 1000 महीनों से बेहतर। इसमें फरिश्ते और जिब्राइल उतरते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए। वो सलामती है सुबह चमकने तक। मुफस्सिरीन किराम सूरतुल क़द्र के ज़िम्मन में फरमाते हैं, इस रात में अल्लाह पाक ने कुरान करीम लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर नाजिल फरमाया और फिर तकरीबन 23 बरस की मुद्दत में अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसे बतदरीज नाजिल किया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह पाक ने मेरी उम्मत को शब कद्र अता की है और ये रात तुमसे पहले किसी उम्मत को अता नहीं फरमाई। हज़रत इमाम मुजाहिद फरमाते हैं, बनी इसराइल का एक शख्स सारी रात इबादत करता और सारा दिन जिहाद में मसरूफ़ रहता था और इस तरह उसने 1000 महीने गुजारे थे। तो अल्लाह पाक ने ये आयत मुबारका नाजिल फरमाई। तर्जुमाए कंजुल ईमान, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शब कद्र 1000 महीनों से बेहतर, यानी शब कद्र का क़याम उस आबिद यानी इबादत गुजार की 1000 महीने की इबादत से बेहतर है। और तफसीर अजीज़ी में है, हज़रत सहाबाए किराम ने जब हज़रत शमून की इबादत व जिहाद का तज़किरा सुना तो उन्हें हज़रत शमून पर बड़ा रश्क आया और मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत व बरकत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह,
صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں تو بہت تھوڑی سی عمر ملی ہے، اس میں بھی کچھ حصہ نیند میں گزر جاتا ہے تو کچھ طلب معاش میں، کھانے پکانے میں اور دیگر امور دنیاوی میں بھی کچھ وقت صرف ہو جاتا ہے۔ لہٰذا ہم تو حضرت شمعون کی طرح عبادت کر ہی نہیں سکتے، یوں ہی بنی اسرائیل ہم سے عبادت میں بڑھ جائیں گے۔ امت کے غمخوار آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر غمگین ہو گئے۔ اسی وقت حضرت جبرائیل امین سورۃ القدر لے کر حاضر خدمت ببرکت ہو گئے اور تسلی دے دی گئی کہ پیارے حبیب رنجیدہ نہ ہو، آپ کی امت کو ہم نے یہ ہر سال میں ایک ایسی رات عنایت فرما دی کہ اگر وہ اس رات میں عبادت کریں گے تو حضرت شمعون کی 1000 ماہ کی عبادت سے بھی بڑھ جائیں گے۔ خواتین اور حضرات، انہی حضرت شمعون کے بارے میں مکاشفۃ القلوب میں ایک نہایت ایمان افروز واقعہ بیان کیا گیا ہے۔ اس کا مضمون کچھ اس طرح ہے۔ بنی اسرائیل کے ایک بزرگ حضرت شمعون نے 1000 ماہ اس طرح عبادت کی کہ رات کو قیام کیا اور دن کو روزہ رکھنے کے ساتھ ساتھ اللہ پاک کی راہ میں کفار کے ساتھ جہاد بھی کرتے۔ وہ اس قدر طاقت بھر تھے کہ لوہے کے وزنی اور مضبوط جنزیریں ہاتھوں سے توڑ ڈالتے تھے۔ کفار ناہنجار نے جب دیکھا کہ حضرت شمعون پر کوئی بھی حربہ کارگر نہیں ہوتا تو باہم مشورہ کرنے کے بعد مال و دولت کا لالچ دے کر آپ کی جوزہ کو اس بات پر آمادہ کر لیا کہ وہ کسی رات نیند کی حالت میں پائے تو انہیں مضبوط رسیوں سے باندھ کر ان کے حوالے کر دیں۔ بے وفا بیوی نے ایسا ہی کیا۔ جب آپ بیدار ہوئے اور اپنے آپ کو رسیوں سے بندھا ہوا پایا تو فوراً اپنے اعضا کو حرکت دی۔ دیکھتے ہی دیکھتے رسیاں ٹوٹ گئیں اور آپ آزاد ہو گئے۔ پھر اپنی بیوی سے استفسار کیا، مجھے کس نے باندھ دیا تھا؟ بے وفا بیوی نے جھوٹ موٹ کہہ دیا کہ میں نے تو آپ کی طاقت کا اندازہ کرنے کے لیے ایسا کیا تھا۔ بات رفع دفع ہو گئی۔ بے وفا بیوی موقع کی طاق میں رہی۔ ایک بار پھر جب نیند کا غلبہ ہوا تو اس ظالم نے آپ کو لوہے کی جنزیروں سے اچھی طرح جکڑ دیا۔ جو ہی آنکھ کھلی آپ نے ایک ہی جھٹکے میں جنزیروں کی ایک ایک کڑی الگ کر دی اور آزاد ہو گئے۔ بیوی یہ دیکھ کر سٹ پٹا گئی۔ پھر مکاری سے کام لیتے ہوئے وہی بات دہرا دی کہ میں تو آپ کو آزما رہی تھی۔ دوران گفتگو حضرت شمعون نے اپنی بیوی کے آگے اپنا راز ظاہر کرتے ہوئے فرمایا، مجھ پر اللہ پاک کا بڑا کرم ہے، اس نے مجھے اپنی ولایت کا شرف عنایت فرمایا ہے۔ مجھ پر دنیا کی کوئی چیز اثر نہیں کر سکتی مگر میرے سر کے بال۔ چلاک عورت ساری بات سمجھ گئی۔ اسے دنیا کی محبت نے اندھا کر دیا تھا۔ آخرکار ایک بار موقع پا کر اس نے آپ کو آپ ہی کے ان 8 گیسوؤں یعنی زلفوں سے باندھ دیا جن کی درازی زمین تک تھی۔ آپ نے آنکھ کھولنے پر زور لگایا مگر آزاد نہ ہو سکے۔ دنیا کی دولت کے نشے میں بدمست بے وفا عورت نے اپنے نیک و پارسا شوہر کو دشمنوں کے حوالے کر دیا۔ کفار بد اعتبار نے حضرت شمعون کو ایک ستون سے باندھ دیا اور انتہائی بے دردی کے ساتھ ان کے ہونٹ اور کان کاٹ ڈالے۔ تب اس نیک بندے نے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کی کہ انہیں ان بندھنوں کو توڑنے کی قوت بخشے اور ان کافروں پر یہ ستون چھت گرا دے اور اسے ان سے نجات دے دے۔ چنانچہ اللہ پاک نے ان کو قوت بخشی۔ وہ ہلے تو ان کے تمام بندھن ٹوٹ گئے۔ تب انہوں نے ستونوں کو ہلایا جس کی وجہ سے چھت کافروں پہ آ گری اور وہ سب ہلاک ہو گئے
اور اس نیک بندے کو اللہ پاک نے نجات بخشی۔